अस्सलाम वालेकुम। रॉयल एजुकेशन के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुनव्वर अतीक। नाज़रीन मोहतरम, रॉयल टेलीविज़न की ये हमेशा कोशिश रही है कि वो अवाम के बुनियादी मसाइल की तरफ अरबाब इख्तियार की नज़र और तवज्जो दिलाए। आज रॉयल एजुकेशन में हम बात करेंगे प्राइवेट स्कूल्स की और गवर्नमेंट स्कूल्स की कि इनके अंदर क्या फ़र्क है, और फिर निसाब की कुछ बात करेंगे, और फिर प्राइवेट स्कूल्स की बात करेंगे कि उनसे जो एक आम आदमी है उसको क्या शिकायत हैं और वो किस तरह से दूर की जा सकती हैं। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मियाँ आसिफ साहब, जो कि गुज़श्ता 15 साल से तालीम के शोबे से वाबस्ता हैं। उनसे बात करते हैं। मियाँ साहब, हम सबसे पहले तो आपको वेलकम करते हैं इस शो में। क्या फ़र्क है गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर और प्राइवेट स्कूल्स के अंदर? प्राइवेट स्कूल्स को क्यों लोग ज़्यादा तरजीह देते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी फ़र्क एक है, दोनों शोबे काम एक ही करने के लिए तसव्वुर किए जाते हैं, एक ही काम के लिए बनाए गए हैं, लेकिन बुनियादी फ़र्क एक है, वो है एहसास जवाबदही। एक तरफ जो सरकारी शोबा है उसमें ये एहसास जवाबदही जो है ये रज़ाकाराना हो सकता है। यकीनन सरकारी शोबा में काम करने वाले लोगों में बड़े बड़े ऐसे आइडियल किस्म के उस्ताद काम कर रहे हैं जिनकी मिसालें दी जाती हैं और जिनका आउटपुट ये है कि आज पूरी कौम में जा बजा बिखरे हुए दानिश्वर उनसे पड़े हुए हैं। लेकिन बहरहाल वहाँ ये रज़ाकाराना है। जिसका खुद से जी चाहे वो वहाँ पूरी जिम्मेदारी से काम करेगा, जिसके ज़मीर का जोर हो वो पूरी जिम्मेदारी से काम करेगा। वेयर एज प्राइवेट सेक्टर में ये एहसास जवाबदही जो है ये डायरेक्ट बिजनेस से रिलेटेड है। हमने अपने आप को सेलेबल रखने के लिए, हमने अपने अदारे की एग्जिस्टेंस को बरकरार रखने के लिए, हमने जो फीसें हम चार्ज करते हैं उन फीसों को जस्टिफाइड प्रूव करने के लिए अपने ऊपर एक खुद ब खुद एहसास जवाबदही तारी किया होता है। हमें पता है कि जिस तरह शेयर मार्केट में शेयर फ्लक्चुएट करते हैं बिल्कुल ईसीजी की लाइन की तरह। आपका कहना यह है कि ये एक बिजनेस है और इसको बिजनेस के हवाले से आप ट्रीट करते हैं? मेरा हमेशा से ये डिबेट रही है पिछले 14-15 सालों से कि लोग कहते हैं कि इसे बिजनेस या तिजारत ना बनाया जाए, लेकिन मैं इसके जवाब में हमेशा आकाए दो जहां की वो हदीस पेश करता हूँ लोगों को कि जिसमें आपने अच्छे ताजर को नबियों, शहीदों और सद्दीकों के साथ उठाए जाने की बिशारत दी है। इसलिए मैं, आपका कहना है कि ये बिजनेस है, मैं इसको तिजारत और बिजनेस ही कहते हैं और तिजारत और बिजनेस की तरह ही डील करते हैं। आपकी जो यूनियन है प्राइवेट स्कूल्स की जी, उसने बड़ा जोर लगा के प्राइवेट स्कूल्स के अंदर जो आपके मीटर हैं जी, जो इलेक्ट्रिसिटी के मीटर हैं, उसको उन्होंने डोमेस्टिक मीटर वहां से तस्लीम करवाया। ठीक है, तो बिजनेस तो ना हुआ? नहीं, ये बात नहीं है। हर कारोबार में सब्सिडीज गवर्नमेंट की तरफ से दी जाती है, रियायतें दी जाती हैं उस कारोबार को फ्लरिश करने के लिए। ये आपको पता है कि तालीम एक बुनियादी एलिमेंट है कि जो किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए अहम रोल अदा करते हैं। तालीम को अगर हम बिजनेस बना देंगे जी तो क्या हम तरक्की कर सकेंगे? पहली चीज़ तो ये है कि जैसे मैंने अर्ज किया कि बिजनेस के साथ एक नेगेटिव तस्वर आपने खुद ब खुद पहले से क्यों अटैच कर लिया है। मैं तो ये समझता हूँ कि जो बंदा ट्रालियाँ भर के मट्टी कहीं अर्थ फिलिंग का बिजनेस कर रहा है वो भी किसी ना किसी लेवल पे कौम में कंट्रीब्यूट कर रहा है। जो बंदा ये पुल बना रहा है, जो बंदा ये मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स बना रहा है वो भी कंट्रीब्यूट कर रहा है। जो बंदा कंप्यूटर का बिजनेस कर रहा है वो भी कंट्रीब्यूट। ये बात तो तालीम का जो बंदा बिजनेस कर रहा है वो भी बिजनेस कर रहा है। वो बिजनेस आपका कहना है कि वो बिजनेस कर रहा है, क्योंकि ये दो शोबे ऐसे हैं कि तालीम और सेहत, ये दोनों बुनियादी शोबे हैं। इन दोनों के ऊपर गवर्नमेंट को बहुत ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए, लेकिन ये दोनों शोबे बदकिस्मती से ऐसे हाथों में चले गए हैं कि जिन्होंने इसको बिजनेस बना लिया वो लोग जो हॉस्पिटल्स के अंदर डॉक्टर भी हैं, फिर उनके प्राइवेट क्लिनिक्स भी हैं और वहाँ पे वो भारी फीसें लेते हैं। और इसी तरह से जो स्कूल्स हैं उसमें ये इस तरह की उन्होंने तकसीम कर दी कि अब हर आदमी की ये ख्वाहिश होती है कि वो अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल के अंदर दाखिल कराए। लेकिन प्राइवेट स्कूल चूंकि एक बिजनेस है,
اس لیے اس کو وہاں پہ جو اس کی فیسیں ہیں جو ان کی سب سے پہلے تو اس کی ایڈمیشن فی آپ لیتے ہیں، اس کے بعد پھر اس کی پیپر منی آپ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ اس کی ٹیوشن فی لیتے ہیں، اور پھر بہت ساری آپ اس کی فیسیں لینے کے باوجود پھر ابھی سمر کیمپ جو آپ نے لگائے ہوئے ہیں، سمر کیمپ کا تو مطلب یہ ہے کہ چھٹیاں ہیں، سمر ٹھیک ہے، گرمی ہے، اس میں آپ نے پھر سمر کیمپ لگا دیے، مکمل کیجیے، اس میں پھر آپ نے سمر کیمپ لگا دیے، اور سمر کیمپ کی مد میں بھی فیسیں لی جا رہی ہیں، اور اس سے پہلے جو 3 مہینے کی آپ نے چھٹیاں دی نام نہاد، اس کی بھی فیسیں لی جا رہی ہیں. تو یہ تو آپ واقعتاً ایک پیور بزنس کر رہے ہیں. آپ کا مکمل ہو گیا سوال. میں عرض کرتا ہوں، پہلی چیز تو یہ ہے کہ جو سرکاری ادارے ہیں، جو سرکاری کروڑوں اور پورے ملک کے لیول پہ دیکھا جائے تو اربوں روپے کی سبسڈی اور گرانٹس جن کو ملتی ہیں، وہ ادارے بھی یہ سب کچھ ہی چارج کرتے ہیں. ریسنٹلی مجھے اپنے بچے کو گورنمنٹ کالج لاہور میں داخلہ کروانا پڑا، تو جب میں نے اسے سپٹمبر کے اینڈ پہ اور اکتوبر کے شروع میں داخل کروایا کالج میں، تو بے شک وہاں سالانہ کئی کروڑ روپے کی گرانٹ اسے دی جاتی ہے اس سرکاری ادارے کو. اس کے باوجود انہوں نے فیس مجھ سے اپریل سے چارج کی. انہوں نے اس کے علاوہ مجھ سے کئی قسم کے فنڈ بھی لیے، انہوں نے اس کے علاوہ مجھ سے داخلہ فیس بھی لی. تو یہ پرائیویٹ سیکٹر پہ بالکل جو ہے غلط فہمی پر مبنی ایک الزام ہے کہ یہ زیادہ چارج کرتے ہیں. ایک سیکنڈ آپ بات نہ کاٹیے. دوسری چیز یہ ہے کہ جو سرکاری، یہ میں اس بچے کے داخلے کی بات کر رہا ہوں جو ریگولر میرٹ پہ داخل ہوا تھا. ویسے اس کے علاوہ سرکاری اداروں میں سیلف فائنانس پہ بھی داخلے کیے جاتے ہیں، اور جب سرکاری اداروں نے میدان خالی چھوڑ دیا تو سیلف فائنانس پہ کام کرتے ہوئے پرائیویٹ ادارے معرض وجود میں آ گئے، جن کو آپ دراصل کچھ تھوڑا سا شاکی الفاظ میں بزنس کا تانا دے رہے ہیں. دراصل دیٹ از سیلف فائنانس. سیلف فائنانس سے مراد یہ ہے کہ لوگوں کے اپنے فائنانس پہ ہم ان کے بچوں کو پڑھائیں گے. ٹھیک ہے، سیلف فائنانس. میں اس پہ ایگری کرتا ہوں آپ سے کہ اب چونکہ میں پرنسپلی بزنس کو ایک اچھی اور ہیلتھی ایکٹیویٹی سمجھتا ہوں، اس لیے میں جب بھی مجھے کوئی بزنس کہتا ہے تو میں بڑی خوشی سے یہ قبول کرتا ہوں کہ یس آئی ایم ڈوئنگ بزنس. میں کرائم نہیں کرتا. اچھا ٹھیک ہے، آپ کرائم نہیں کرتے. مجھے صرف ایک بات کا جواب دیجیے گا. جب ہم کسی بھی پرائیویٹ اسکول کے اندر جاتے ہیں تو وہاں پہ اسکول کے بالکل باہر یا اسکول کے اندر جو پہلا کمرہ ہوتا ہے جو پرنسپل کا ہوتا ہے یا جو چیئرمین کا ہوتا ہے، وہاں پہ جب ہم بیٹھتے ہیں تو وہاں پہ ایک بڑی پکچر دکھائی جاتی ہے کہ بہت زبردست قسم کی ایجوکیشن اور یہاں پہ بڑا سٹاف جو ہے کوالیفائڈ ہے. لیکن جب ہم اس کے اندر جاتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں ملتے ہیں کہ اسی اسکول سے اس بچی نے یا اس بچے نے میٹرک کیا ہوتا ہے اور وہیں پہ وہ پڑھا رہا ہوتا ہے. جی، بعض اوقات مس کنڈکٹ جو ہے اٹس ویری کامن ان آر سوسائٹی. ہر واک آف لائف میں لوگ مس کنڈکٹ بھی کرنے والے ہیں، ہر واک آف لائف میں لوگ درمیانہ اچھا کام کرنے والے ہیں، ہر واک آف لائف میں لوگ آئیڈیل پہ بھی کام کر رہے ہیں. جیسے میں نے شروع بات یہاں سے کی تھی، میں نے سرکاری اسکولوں کے اساتذہ کی تعریف سے بات شروع کی تھی، لیکن میں یقین رکھتا ہوں کہ آپ اور میں دونوں اس بات پہ متفق نہیں ہیں کہ تمام سرکاری اسکولوں کے اساتذہ آئیڈیل پہ کام کر رہے ہیں. آئیڈیل پہ کام کرنے والے بھی ہیں، درمیانہ سا بھگتان کرنے والے بھی ہیں، بالکل مس کنڈکٹ کرنے والے بھی ہیں. اسی طرح پرائیویٹ سیکٹر مبرہ نہیں ہے. ہم پاکستان کی سوسائٹی سے ہیں، جیسا ماسز میں جو ٹرینڈ ہیں وہ اس سے مبرہ اسکولوں والے. کوئی ضابطہ، کوئی قانون، کسی ضابطے کے تحت آپ یہ پرائیویٹ اسکولز، اس میں کوالیفیکیشن کیا ہونی چاہیے، اس کو ٹیچرز کو ٹریننگ کیا ہونی چاہیے، اس حوالے سے کبھی آپ نے یہیں سے بات شروع کرتے ہیں. ناظرین ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد دوبارہ بات کو یہیں سے شروع کرتے ہیں.